सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। ख़त्म नबूवत बराए फ़रोख़्त एक ऑडियो आप सुन सकते हैं, सोशल मीडिया पे चल रही है। और वज़ीराबाद जब धरना दिया गया था साद रिज़वी ने, तो वहाँ पे ये सौदेबाजी हुई थी। मैं अपने अक्सर प्रोग्रामों में आपको बताता रहता हूँ कि ये तहरीक लबैक वाले जो है, इनको ख़रीदा जाता है, इनको बाकायदा टारगेट दिया जाता है कि आपने ये काम करना है। इनके ठेके गवर्नमेंट के साथ हैं और उस गवर्नमेंट के साथ है जो गवर्नमेंट चला रही है, जो इस गवर्नमेंट को चला रही है। जो मौजूदा गवर्नमेंट बैठी हुई है, जो इनको चला रहे हैं, मैं इसलिए तफ़सील से आपको बता रहा हूँ। हुआ ये है कि ये वज़ीराबाद धरना था और वहाँ पे 13 करोड़ रुपए ये साद रिज़वी ने वसूल किए उस धरने को ख़त्म करने के। और उसके बाद वाला इसका खुलासा ये है कि इनके साथ फिर मुआहदा हुआ कि आप कोई बड़ा धरना नहीं देंगे, सड़कें ब्लॉक नहीं करेंगे, फिर जो मर्ज़ी हो जाए दुनिया में, जो हम कहेंगे आपने वो करना है। जिन लोगों को हमने कहना कि आपने जाके टारगेट करना, नुकसान पहुँचाना है, माहौल ख़राब करना है, लोगों का ध्यान उस तरफ लगाना, तो ये बाकायदा तौर पर एक मुआहदा हुआ। आपको याद होगा जब फ्रांस के सफ़ीर का इशू बना था, तो साद रिज़वी गिरफ़्तार भी हुआ था। तो ये धरनों का अब आपने देखा कि काम थोड़ा कम हो गया। ये लोग मज़हब को बेचते थे और इसमें जो ज़मानतें देने वाले हैं, वो मुफ्ती मुनीब जैसे लोग, आप जानते हैं मुफ्ती मुनीब को, बड़ी अरसा तक वो चाँद के शोबे में भी रहा है, जिसने चाँद देखना होता है ईद शब-रात का। और ये मैं बता देता हूँ कि इनको इस्तेमाल करने के लिए बाकायदा तौर पर प्लानिंग दी जाती है कि आपने इस महीने में ये काम करना, इस साल में ये काम करना, और इसके लिए बंदे-शंदे इकट्ठे करने इनके लिए कोई मुश्किल काम नहीं। साद रिज़वी की अगर इनकम देखें तो पता नहीं आपको शायद मेरा नहीं ख्याल कि कोई नज़र आए उसका कोई बिज़नेस हो, लेकिन 10 करोड़ की उसने गाड़ी भी रखी हुई है। ये इसलिए मैं बता रहा हूँ कि ज़ाहिर है, अगर आप यूरोप में या पाकिस्तान में, दुनिया के किसी मुल्क में, पाकिस्तान तो नहीं आप कह सकते, वहाँ तो 5 करोड़ तक की अगर आपने कोई हेरा-फेरी की है तो आपको गिरफ़्तार नहीं किया जाएगा। ज़बरदस्त मुल्क है ना, कंट्री है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। तो अगर यूरोप में चंद सेंट या चंद पेंस या जो भी यहाँ पे चल रहे हों, इंग्लैंड हो, यूरोप हो, उसका भी हिसाब आपको देना पड़ता है। लेकिन हमारे वहाँ पे कोई पूछता ही नहीं, भी 10 करोड़ की गाड़ी आपने रखी हुई है, आपकी इनकम क्या है? वो कहेंगे जी लोग दे जाते हैं, हमें नज़राना दे जाते हैं, हम बड़े दुआ-गो हैं। और वो जो लोग पैसे दे के जाते हैं, इन पीरों फ़कीरों की, इस तरह के साद रिज़वी के जैसे लोगों की, वो दुआ कबूल हो जाती है, वो गरीब से गरीब तर होते जाते हैं, ये अमीर से अमीर तर होते जाते हैं। इनको ख़त्म नबूवत के नाम पे जनाब लोगों को परेशान करने के लिए बाकायदा बताया जाता है कि आपने ये काम करना। बाकी इनके पास काफ़ी तजुर्बा इस चीज़ का है। इल्म इनके पास नहीं है, इस्लामी तालीमात का इनको इल्म नहीं है, किसी चीज़ का इल्म नहीं। ये आपने देखा कि कभी क्रिश्चियन, कभी अहमदी इनके निशाने पे होते हैं और वो लोग इनको कहते हैं कि ये ज़रा माहौल ख़राब करो। 13 करोड़ की तो एक डील आपके सामने आई ना, ये जो ऑडियो है। लेकिन पता नहीं कितने करोड़ों में ये लोग बिकते हैं और इनको पैसे की कोई कमी नहीं। हर तरह से पैसे आते हैं कि आपने सारा दिन ये मज़हब की तिजारत करनी है और मज़हब के नाम पे लोगों को बेवकूफ़ बना के सड़कों पे आना है। कभी किसी अहमदी को कत्ल करवाना, कभी किसी क्रिश्चियन को कत्ल करवाना, कभी किसी हिंदू मज़हब के बंदे को नुकसान पहुँचाना। और ये अपनी ड्यूटी जो है, जो इनको दी जाती है, वो पूरी करते हैं। वजह ये होती है कि उसके बगैर इनको माल-शाल जो है वो नहीं मिलेगा। ये आप देख रहे हैं अरसा दराज से पाकिस्तान में हालात जो ख़राब किए जाते हैं तहरीक लबैक के ज़रिए, वजह यही है कि इनको माल मिलता है और कोई वजह नहीं। बगैर पैसे के तो पाकिस्तान का दुनिया पूरी में बंदा कोई भी काम नहीं कर सकता। इस बार बीबीसी ने भी बाकायदा एक रिपोर्ट दी थी कि ये किराए के बंदे हासिल करते हैं और लोगों के घरों को आग लगानी, दुकानों को आग लगानी, मज़हब के नाम पे इनका धंधा बन चुका है। ये मज़हब के नाम पे जो इनके चेहरे हैं, असल ये गुंडे हैं,
یہ وہ بدبخت لوگ ہیں جو مذہب کو فروخت کرتے ہیں، مذہب کو سمجھ نہیں پائے. سب کچھ یہ پاکستان میں ہوتا ہے، اور شاید کام ہی کسی اسلامی ملک میں اس طرح کا کام ہوتا ہے. اور تاکہ انڈیا میں بھی نہیں ہے یہ چیزیں. مسلمان انڈیا میں پاکستان سے زیادہ ہیں، لیکن وہاں بھی اس طرح کے ٹھیکے نہیں ہوتے. تھوڑا مختلف سسٹم ہے، اور کوئی بھی آواز اٹھائے گورنمنٹ جو ہے، کیونکہ مختلف لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے اور وہ اس کو کچل دیتے ہیں. یہ ایک آواز انڈیا میں بھی اٹھی تھی کہ یہاں احمدیوں کو غیر مسلم قرار دیا جائے، مگر انہوں نے کہا جی نہ، یہ جمہوریت ہے، ہر بندہ جو ہے آزادی کے ساتھ زندگی جی سکتا ہے. یہ قوانین جو پارلیمنٹ نے پاس کیے ہوئے ہیں بھٹو دور سے، پھر آرڈیننس، یہ اسی لیے بھی ختم نہیں کرتے کہ اسی کے ذریعے بلیک میل. میں کئی پروگراموں میں بتاتا ہوں کہ یہ نہیں کہ احمدی یا کرسچن یا دوسرے لوگ متاثر، ان کے اپنے لوگ متاثر ہیں. یہ دیکھتے ہیں بڑے بڑے لوگ کون ہیں، ان پہ مذہبی کیس ڈال دیتے ہیں. 800-900 بچے بچیاں اس وقت ان کو سوشل میڈیا کے ذریعے انہوں نے لپیٹے میں لیا اور جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں. تو یہ تو آڈیو آج نکلی ہے، لیکن میں تو جب سے چینل میں نے بنایا ہوا، میں تو آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ لوگ جو ہے اصل میں تاجر ہیں، اور ان کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں. ان کا تعلق ہے فتنہ اور فساد پھیلانا. اور جو لوگ ان کو استعمال کرتے ہیں وہ تو اپنے لوگ مروا دیتے ہیں، وہ تو اپنے بچے مروا دیتے ہیں، وہ تو کوئی چیز نہیں چھوڑتے. انہوں نے جو آج کل حالات ملک کے ہوئے، وہ خود ہی اپنے وہ کیا کہتے ہیں جی، اعزاز بڑھاتے رہتے ہیں. جی میرا ایک اتنا بڑا اعزاز مل گیا، مجھے یہ مل گیا، وہ مل گیا. اور لوگوں کا دھیان ادھر سے ادھر لگانے کے لیے 2-4 بندے پھڑکانے کوئی کام نہیں. یہ آڈیو میں یہ بھی ذکر ہے کہ وہ دھرنا دے کے بیٹھے رہے، اور پولیس کو کہا کہ کسی طرح یہ 2-4 بندے ہمارے پھڑکائیں، اور پھر ان کے ساتھ سودے بازی کرے. اور رانا ثناء اللہ ان دنوں وزیر داخلہ تھا، اس نے کہا جی اس دفعہ آپ بیٹھے رہے، ہم کوئی بندہ نہیں مارنا آپ کو. اکثر آپ نے یہ آڈیو پہلے بھی سنی ہوگی، جب عمران خان پی ٹی آئی میں یہ دھرنے شرنے دینے کا پروگرام بنا تھا، لاہور بلاک کر دو، تو ایسی آڈیو نکلی تھی کہ 2-4 پھڑکا دو. پھر آپ نے وہ دیکھا اسلام آباد میں، وہاں بھی گولی چلا کے لوگوں کو مار دیا گیا. یہاں پہ ان کی سودے بازی نہیں ہوتی، وہاں پہ یہ کام ڈال دیتے. ناظرین، میں اس لیے ایسی چیزیں آپ کو بتاتا ہوں کہ کرائے کے قاتل ہے یہ ہیں اصل میں کرائے کے قاتل. ان کو سپاری دی جاتی ہے، ان کو یہ باقاعدہ طور پر بتایا جاتا ہے کہ آپ نے فلاں فرقے کے اتنے لوگوں کو قتل کرنا ہے، اور جب آپ قتل کریں گے عوام کا دھیان بھی ادھر لگے گا. پھر کئی دفعہ یہ جو پارلیمنٹ میں تقریریں ہوتی ہے نا کہ یہ قوانین ختم کر دو، اپنا ان قوانین کے ذریعے میں نے ایک آڈیو دیکھی، ویڈیو دیکھی، پرویز رشید اگلے دن لگا ہوا تھا. یہ بھی سارا اسی گیم کا حصہ ہے. لوگوں کا دھیان ادھر لگانے کے لیے جنگ کا ماحول بنا ہوا تھا، لوگوں کو بیوقوف بنانا تھا، اور کوئی نہ کوئی گیم جہاں ڈالنی ہوتی ہے پارلیمنٹ کو بھی استعمال کرتے ہیں. پرویز رشید کو آج پتہ چلا کہ یہ قوانین غلط بنے ہوئے. ایک سوال ہے سادہ سا، جیسے پرویز رشید سیاست میں ہے، اس کو کیسے پتا ہے؟ یہ تو نہیں کہ نہیں پتا، روزانہ اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں. مگر کیونکہ ایک سوچی سمجھی اسکیم کے تحت کچھ لوگوں نے کہا جی بڑا اچھا اس نے کیا یہ جو تقریر کی ہے، کچھ نے کہا نہیں جی نہیں یہ غلط کی، لوگوں کا دھیان ادھر لگ گیا، بحث وہاں پہ شروع ہوگی، اور جو کام انہوں نے ڈالنا تھا وہ ڈال دیا. تو یہ جناب پاکستان واحد ملک ہے جہاں پہ ختم نبوت برائے فروخت، عاشق رسول آپ کو ہر جگہ سے ملیں گے. زانی ہے وہ بھی عاشق رسول، جواری وہ بھی عاشق رسول، رشوت خور وہ بھی عاشق رسول، جو ملاوٹ کر رہا ہے وہ بھی عاشق رسول، اور ہر قسم کے 2 نمبری کرنے والا جو ہے وہ کہے گا جی میں عاشق رسول ہیں. اور اس کے لیے کسی کو بھی نقصان دینا میرے لیے معمولی کام ہے. لوگوں کو نماز سے روکنا، لوگوں کو قربانی سے روکنا، لوگوں کو کوئی نہ کوئی طریقہ واردات ڈھونڈ کے لوگوں کو پریشان کرنا، جس طرح پاکستان میں احمدیوں کو کیا جاتا ہے. یہ حالات پیدا جو کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہم ملک کی حفاظت کر رہے ہیں، ہم ملک کے چوکی دار ہیں. ہمارے کچھ دوست ہیں یورپ میں رہتے ہیں، ان کو بڑا غصہ لگتا ہے. ان کو اس لیے غصہ لگتا ہے مال شال وہاں سے مل رہا ہے، پینشن مل رہی ہے، اور وہ بھی سچ اور حق بات جو کرنے سے بالکل آندھے ہو چکے ہیں. وہ بھی حقیقت جو ہے اس سے کہتے ہیں کہ پردہ نہ ہو.
सिर्फ कि हम उस कंपनी में रहे और हमारा सिस्टम चल रहा है। और यही पाकिस्तान की कमज़ोरी है कि जहाँ आप देख रहे हैं, और बड़ी उम्र के हो गए हुए हैं, कोई छोटी उम्र नहीं है, बड़ी-बड़ी उम्र के हैं। उनको भी पता है कि गलत है, ये जो कुछ हो रहा है पाकिस्तान में मज़हब के नाम पे। और कौन करवा रहा है ये भी उनको पता है। मगर जैसे ही हम भी प्रोग्राम में कभी ज़िक्र कर दें तो उनकी दुखती राग, क्योंकि माल शाल आ रहा है और माल की गेम आजकल दुनिया में। यही तो आपने देख लिया जो इस्लाम की हालत है, वो आप सबके इल्म में, ये ईरान जंग में ये पैसों के ज़रिए सिस्टम जो है वो खरीदा गया, और वहाँ का ईरानियों ने बेचा है ना जो सारा कुछ। ईरानियों ने ही सारा कुछ किया ना, जो लोग इनके जनरल और साइंसदान मार के। उसके बगैर अकेला कोई बाहर से आए तो उसको तो पता ही नहीं होता क्या है। आप किसी दूसरे शहर में चले जाए तो एक घर ढूँढना भी बगैर सिफ़ारिश के मुश्किल हो जाता है, जब तक आपकी वाक़फ़ियत ना हो। तो इस तरह ये मज़हब बेचा जाता है और बड़े-बड़े नाम अब सामने आ रहे हैं, बड़े-बड़े चेहरे बेनकाब हो रहे हैं। लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ता, परेशानी नहीं लेनी। बड़े मज़बूत काम कंपनी ने किए हुए हैं, वो इसी तरह लोगों को मज़हबी निशाना बनाते रहेंगे। उनके नज़दीक कोई डॉक्टर है, कंपाउंडर है, कोई भी है, कोई हैसियत नहीं रखता। वो कहते हैं हमारा सिस्टम चलना चाहिए। और ये जाहिल जो हैं, इनको इसीलिए रखा हुआ है। नाज़रीन, जो लोग वहाँ पाकिस्तान में रहते हैं, वो अपने ज़मीर से पूछिए कि जो बातें बता रही है कि ये मज़हब बेचती है, अपने आस-पास नज़र दौड़ाएँगे तो आपको पता चल जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहें हमारे साथ ताकि और भी प्रोग्राम देखते रहें।